अस्सलामु अलैकुम नाजरीन करियून की ये हर रोज़ की लड़ाइयाँ मुजाहिदीन इस्लाम को महंगी पड़ रही थीं। रूमियों के लिए कुम्मे की कोई कमी नहीं थी। शहर में फ़ौज भी मौजूद थी और लड़ने के काबिल शहरी भी फ़ौज के साथ थे। मुसलमानों की तादाद रोज़ बरोज़ कम होती जा रही थी। रूमी तो हर सुबह ये तवक्को लेकर बाहर निकलते थे कि आज मुसलमान हथियार डाल देंगे या भाग उठेंगे। उनकी ये तवक्को बेबुनियाद नहीं थी। वो देख रहे थे कि उन्होंने मुसलमानों को कितना ज़्यादा जानी नुकसान पहुंचाया है और अब मुसलमानों के पास इतनी नफरी रह ही नहीं गई कि वो इतनी बड़ी फ़ौज के मुकाबले में ठहर सकें। 8 या 9 दिन गुजर गए थे। शहर के लोग शहर की दीवार पर खड़े होकर हर रोज़ की लड़ाई देखा करते थे। उन लोगों के साथ फौजी भी होते थे। वो भी देख रहे थे कि ये मुसलमान आखिर किस बल बोते पर लड़ रहे हैं। जंगी दस्तूर के मुताबिक कोई फ़ौज इतनी थोड़ी तादाद में इतनी बड़ी फ़ौज के मुकाबले में आया ही नहीं करती थी। शहरियों और फ़ौजों पर हैरत का तासुर पैदा होने लगा। ये तो वो देख ही रहे थे कि मुजाहिदीन किस बेजिगरी से लड़ते हैं। एक रोज़ रोमी फ़ौज के किसी ओहदेदार के मुंह से ये बात निकल गई कि हम झूठ नहीं कहते कि इन मुसलमानों के हाथ में कोई गैबी या पुरस्रार ताकत है कि ये पीछे हटते ही नहीं और अपने दुश्मन की फ़ौज को लहूलुहान करके शिकस्त दे देते हैं। इन्हें अपनी आंखों से लड़ता देखो। इन पर हमारी इस फौज से भी बड़ी फौज गालिब नहीं आ सकती। उस फौजी ओहदेदार की यह बात सीना बसीना कानों कान लोगों तक जा पहुंची और सारे शहर में फैल गई। शहर के और ज्यादा लोग दीवारों पर आकर मुसलमानों को लड़ता देखने लगे और फिर सब के सब कहने लगे कि इन मुसलमानों को शिकस्त दी ही नहीं जा सकती। बाज ने तो यह भी कह दिया कि यह गलत नहीं कि मुसलमान जिन्नात की मखलूक में से हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला की खास मदद थी और बड़ा खास करम था कि शहर के लोगों पर और रोमी फौज पर भी मुसलमानों की वो दहशत जो पहले तारी थी और जर्नेलों ने साफ कर दी थी, वो दहशत फिर गालिब आने लगी। मुजाहिदीन की बेजिगरी और जज्बा इसार का ये करिश्मा था कि दुश्मन नफसियाती तौर पर कमज़ोर होने लगा। शहरियों में बेचैनी पैदा हो गई थी। तारीख से यह भी पता चलता है कि बाज़ वालिदैन ने अपने बेटों को जो रज़ाकराना तौर पर रोमी फौज में शामिल हो गए थे, लड़ाई में शामिल होने से रोक दिया था। वो कहते थे कि मुसलमानों के खिलाफ अपने बेटों को भेजने का मतलब यह है कि उन्होंने बेटों को मौत के मुंह में फेंक दिया है। बड़े बूढ़ों और सियानों ने और शहर के लोगों ने यह भी कहना शुरू कर दिया था कि मुसलमानों ने उनकी फौज को शिकस्त देकर शहर पर कब्जा कर लिया तो वो शहर की सारी आबादी को सजा देंगे कि शहरियों ने उनके खिलाफ अपने बेटे लड़ाए थे और रोमी फौज की मदद की थी। यह भी एक वजह थी कि शहरियों ने मुजाहिदीन इस्लाम के खिलाफ लड़ना तर्क कर दिया। जंग के मुबस्सिरीन आज भी कहते हैं कि सूरत हाल ऐसी थी कि मुसलमानों को वहीं से वापस आ जाना चाहिए था और इस कदर ज़्यादा ख़तरा मोल लेना कोई दानिशमंदी वाला इक़दाम नहीं था। ये मुबस्सिरीन फ़न हर्ब ज़रब और जंगी असूलों और अमूर को सामने रख कर बात करते हैं, लेकिन उनकी नज़र मुजाहिदीन के अंदर नहीं जा सकती जहाँ सिर्फ अल्लाह ताला का नाम रोशन था। सिपा सलार अमर बिन आस के मुतालिक वाज़े हो चुका है कि वो पीछे हटने वाले मुजाहिद थे ही नहीं। वो उन खतरों में कूद जाने को ज़िंदगी समझते थे जहां मौत यकीनी होती थी। ये तो सिपा सलार की शख्सियत थी। वहां हर सलार और हर मुजाहिद जोश ईमान और जज्बा जिहाद से आग बगोला बन चुका था। वो अब जिस्म थे ही नहीं, वो तो रूहें थीं और इन रूहों पर अल्लाह ताला का हाथ था। मुजाहिदीन ने अल्लाह ताला की यह शर्त पूरी कर रखी थी कि अगर तुम ईमान वाले हो, ईमान के इस्तेहकाम की और बड़ी निशानी क्या होगी कि इन मुजाहिदीन के दिलों में माले गनीमत का लालच नहीं था। जिस शहर को फतह करते थे वहां की किसी नौजवान लड़की की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते थे। इसकी बजाय वो शहर के लोगों की इज्जत व आबरू और जानो माल के मुहाफ़िज़ बन जाते थे। वही मुजाहिद जो मैदान जंग में फौलाद की तरह सख्त होते थे, मफतूहा बस्ती में जाकर वहां के लोगों के लिए रेशम से ज़्यादा नरम हो जाया करते थे। अमर बिन आस एक रात सलारों के साथ अपनी अगली कार्रवाई के मुतल्लिक सलाह मशवरे कर रहे थे। इस इजलास में नायब सलार और उनके मातहत कमानदार भी मौजूद थे। किसी ने भूले से भी मशवरा नहीं दिया कि पीछे हट जाएं और कुमक का इंतजार करें। एक ही मसला ज़हरे बेस था कि रोमियों को घुटने टेकने पर किस तरह मजबूर किया जाए। ऐसी बात किसी के मुंह से निकलती ही नहीं थी कि रोमियों की तादाद इतनी ज़्यादा जानी नुकसान के बावजूद बहुत ज़्यादा है। सलार जुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक तरकीब सोच ली और वो पेश की। चूँकि लड़ाइयाँ किले के बाहर खुले मैदान में होती थीं, इसलिए मंजनीकें अलग रखी जाती थीं। ऐसी लड़ाइयों में मंजनीकें इस्तेमाल नहीं हो सकती थीं। सलार जुबैर ने जो मशवरा पेश किया वो सबको अच्छा लगा और इस पर तबादला ख्यालात होने लगा और आखिर में इसे एक काबिल अमल शक्ल दे दी गई। रात गहरी होते ही मुजाहिदीन पीछे आ जाते थे और रोमी किले के अंदर चले जाते थे
وہ 2-3 دستے قلعے کے باہر رہنے دیتے تھے جو نالے اور شہر کی دیوار کے درمیان رات گزارتے تھے۔ اس رات جب مجاہدین پیچھے آ گئے اور رومی فوج اندر چلی گئی اور اس کے کچھ دستے شہر سے باہر رہ گئے، تو آدھی رات کے وقت مجاہدین 3-4 منجنیقیں گھسیٹ کر ذرا آگے لے گئے اور ان میں پتھر ڈال کر ان دستوں پر پھینکنے شروع کر دیے جو قلعے کے باہر سوئے ہوئے تھے۔ ان دستوں میں کھلبلی مچ گئی اور اسی میں عافیت سمجھی کہ قلعے کے اندر چلے جائیں۔ مجاہدین نے یہ کارروائی بھی کی کہ اپنے تیر انداز نالے کے کنارے پر بھیج دیے اور اندر کو بھاگتے ہوئے دستوں پر تیر پھینکنے شروع کر دیے۔ وہ رومی مرد اور عورتیں جو اپنے عزیزوں کی لاشیں اور زخمی دیکھنے آئے تھے وہ بھی بھاگ گئے اور میدان صاف ہو گیا۔ نالا چوڑا بھی تھا اور گہرا بھی۔ اس وقت یہ پانی سے لبریز تھا۔ اس پر لکڑی کے 2 پل تھے جو ایک دوسرے سے دور دور تھے۔ چند ایک مجاہدین اس پلان کے مطابق جو سپہ سالار کے سامنے زبیر بن عوام نے بنایا تھا تاریکی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے نالے میں اتر گئے۔ ان کے پاس لکڑی کاٹنے والے اوزار تھے۔ انہوں نے نالے کے اپنی طرف والے کنارے سے پل کے ستونوں کو کاٹنا شروع کر دیا، لیکن پورے کا پورا نہ کاٹا بلکہ بہت کمزور کر دیا۔ پھر درمیان والے 2 ستون اسی طرح کاٹ کر بہت کمزور کر دیے۔ یہ کام آسان نہیں تھا۔ پانی کے بہاؤ میں اپنے آپ کو ایک جگہ رکھنا محال ہو رہا تھا۔ بہرحال مجاہدین نے وہ کام کر دیا جو زبیر بن عوام نے بتایا تھا۔ مجاہدین نالے سے نکلے۔ گزشتہ رات مجاہدین نے رومیوں کے باہر رہنے والے دستوں پر پتھراؤ کیا تھا اور تیر بھی برسائے تھے، اس لیے رومی اس صبح جلدی باہر آ گئے اور ان کے انداز سے صاف پتہ چلتا تھا کہ غصے میں ہیں۔ مجاہدین تو فجر کی نماز کے بعد سے ہی تیار تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ آج کی صبح پہلے دنوں سے بہت ہی مختلف ہوگی۔ رومی فوج ہر صبح باہر آتی تھی اور نالے کے پار آ کر مجاہدین پر حملہ کر دیتی تھی۔ اس صبح رومیوں نے پہلی حرکت یہ کی کہ وہ للکارتے ہوئے اور تانا امیز نعرے لگاتے ہوئے آ رہے تھے۔ ان میں گھڑ سوار بھی تھے اور پیادے بھی۔ وہ تو بڑے جوش و خروش سے دونوں پلوں سے گزرتے آ رہے تھے۔ تمام دستوں کو نالے کے پار آ کر لڑائی کی ترتیب میں ہونا تھا اور پھر لڑائی شروع ہونی تھی۔ سالار زبیر بن عوام اور ان کے ساتھ چند ایک مجاہدین ایک طرف چھپے ہوئے پلوں کو دیکھ رہے تھے۔ پل ابھی سلامت کھڑے تھے۔ کم و بیش 3000 رومی گھڑ سوار اور پیادے پلوں سے گزرے اور پل ابھی تک کھڑے تھے۔ سالار زبیر پریشان ہونے لگے۔ انہوں نے یہ سوچا تھا کہ 3-4 ہزار رومی ادھر آ جائیں اور پھر ان کی تجویز زیر عمل ہے، لیکن رومی چلے ہی آ رہے تھے۔ اچانک ٹیلوں پر جو سوار اور پیادے گزر رہے تھے وہ رکنے لگے اور کچھ گھبرانے بھی لگے۔ ایک شور سنائی دیا کہ پل ہل رہا ہے۔ وہ سوچ ہی رہے تھے کہ یہ کیا معاملہ ہے، کیا زلزلہ آیا ہے۔ پل وزن سے بڑی زور سے ہلے اور بیٹھ گئے۔ جتنے سوار اور پیادے پل کے اوپر تھے وہ نالے میں جا پڑے۔ پیچھے رومی ہجوم کی صورت میں آگے والوں کو دھکیلتے آ رہے تھے۔ ان میں سے بھی کئی نالے میں گرے اور گہرے پانی میں ہاتھ پاؤں مارنے لگے۔ سالار زبیر کی سکیم کامیاب ہو گئی۔ 3000 یا اس سے کچھ زیادہ رومی فوجی آگے آ گئے تھے۔ وہ اپنے پیچھے شور سن کر مڑ مڑ کر دیکھنے لگے اور ان میں سے کئی ایک نے مجاہدین کی طرف پیٹھیں کر دیں اور نالے میں اپنے ساتھیوں کو بہتا اور تیرتا دیکھنے لگے۔ مجاہدین اسی موقع کے انتظار میں تھے۔ سپہ سالار کے اشارے پر مجاہدین ان پر ٹوٹ پڑے۔ ان رومیوں کو انہوں نے سنبھلنے کا موقع نہ دیا۔ وہ تو یوں سمجھیں کہ رومیوں کا قتل عام ہو رہا تھا۔ نالے کے پار جو رومی دستے رہ گئے تھے وہ اپنے کٹتے اور گرتے ہوئے ساتھیوں کی کچھ مدد نہ کر سکتے تھے سوائے تیر اندازی کے یا برچیاں پھینکنے کے، لیکن وہاں تو گتھم گتھا قسم کی لڑائی ہو رہی تھی، اس لیے رومیوں نے تیر اندازی اور برچی بازی نہ سوچی۔ وہ رومی سوار اور پیادے جو نالے میں گر کر تیر رہے تھے اور دوسرے کنارے پر پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے، ان پر مجاہدین نے تیر چلانے شروع کر دیے اور شاید ہی ان میں سے کوئی نالے سے زندہ نکلا ہوگا۔ زیادہ تر دستے تو ابھی نالے کے پار تھے۔ ان کے ساتھ 2 جرنیل بھی تھے، لیکن وہ بوکھلا گئے تھے کہ یہ کیا ہوا ہے۔ انہیں فوراً سوچ لینا چاہیے تھا کہ نالے کے پار آنا ان کے لیے مشکل نہیں، کیونکہ یہ نالا شہر کے ارد گرد نہیں بہتا تھا بلکہ صرف صدر دروازے والی طرف سے شہر کے ساتھ ساتھ گزرتا آگے نکل جاتا تھا۔ کچھ دور پیچھے اور کچھ دور آگے لکڑی کے ہی 2 پل اور تھے۔ رومی فوراً ادھر چلے جاتے اور پلوں سے گزر آتے، لیکن وہ تو جیسے سوچنے کے قابل ہی نہیں رہے تھے۔ آخر کسی کو ان پلوں کا خیال آ ہی گیا۔ رومی دستے 2 حصوں میں بٹ کر ان دونوں محفوظ پلوں کی طرف چل پڑے۔ ابھی کچھ دور ہی تھے کہ ان پر منجنیقوں سے پھینکے ہوئے پتھر آنے لگے۔ گزشتہ رات کی سکیم میں عمرو بن عاص اور زبیر بن عوام نے یہ بھی شامل کر لیا تھا کہ ان محفوظ پلوں کے قریب منجنیقیں لگا دی جائیں گی۔ ان دونوں پلوں کو سلامت کھڑا رکھنا تھا کہ کامیابی کی صورت میں مجاہدین کو نالے کے پار جانا اور شہر میں داخل ہونا تھا۔ رومی ان پلوں کی طرف چلے تو ان پر سنگ باری شروع ہو گئی۔ پتھر زیادہ وزنی نہیں پھینکے جا رہے تھے کیونکہ اس طرح ایک کے بعد دوسرا پتھر پھینکنے میں زیادہ وقت لگ جاتا تھا،
ذرا کم وزن کے پتھر زیادہ تیزی سے پھینکے جا رہے تھے۔ ایک پتھر کسی ایک آدمی یا گھوڑے کو لگتا تھا، لیکن دہشت اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ رومی فوجی ان پتھروں سے بچنے کے لیے ایک دوسرے کے پیچھے ہو رہے تھے۔ پتھر دائیں اور بائیں سے آ رہے تھے، پیچھے شہر کی دیوار تھی اور آگے نالا تھا، اس لیے رومی دستے ایک دوسرے کو اس طرح دبانے لگے جیسے سر کے گھنے بال آپس میں الجھ جاتے ہیں۔ اگر انسان انسانوں کو دباتے تو اتنا نقصان نہ ہوتا۔ وہاں گھوڑے بھی تھے اور ان پر ان کے سوار تھے۔ اس قیامت خیز ہڑبہنگ میں گھوڑے بھی پیچھے ہٹتے تھے اور دائیں بائیں بھی سرکتے تھے۔ اس طرح پیادے گھوڑوں کے درمیان آ کر کچلے گئے اور بعض دم گھٹنے سے مر گئے۔ وہاں کوئی اچھا بھلا آدمی گرا تو وہ گھوڑوں اور پیادوں کے پاؤں تلے کچلا مسلا گیا۔ مجاہدین نے اپنے کنارے پر کھڑے ہو کر اس ہجوم پر تیروں کی بچھاڑیں پھینکنی شروع کر دیں۔ شہر کے لوگ سامنے دیوار پر کھڑے اپنی فوج کا یہ حشر دیکھ رہے تھے۔ یہ محض بھگدڑ کا مظاہرہ تھا۔ شہر کے اندر ابھی فوج موجود تھی۔ اگر اس کے کمانڈر اپنے دماغ حاضر رکھتے تو پچھلے دروازوں سے اپنے دستوں کو نکال کر باہر لے آتے اور دور کے پلوں سے گزار کر مجاہدین پر پہلو سے حملہ کر سکتے تھے، لیکن وہ تو جیسے عقل کے اندھے ہو گئے تھے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص مدد تھی جو اس کی ذات باری ایمان والوں کو دے رہی تھی۔ اندر والوں نے صرف یہ کیا کہ نالے کی طرف والا ایک دروازہ کھول دیا تاکہ باہر کے فوجی اندر آ سکیں۔ اس دروازے کے سامنے نالے کا موڑ آتا تھا جس سے نالا دیوار کے کچھ اور قریب ہو گیا تھا۔ اس سے مجاہدین نے یہ فائدہ اٹھایا کہ اس موڑ پر اپنی طرف والے کنارے پر چلے گئے اور جو رومی اس دروازے سے اندر جانے لگتے تھے مجاہدین ان پر تیر پھینکتے تھے۔ اس طرح انہوں نے بہت سے رومیوں کو اس دروازے پر ہی رکھا۔ کچھ تو تیر کھا کر اندر جا گرے اور کچھ تڑپتے ہوئے باہر ہی رہے اور گرتے رہے۔ سپاہ سالار عمر بن عاص نے حکم دیا کہ 2-3 منجنیقوں کو نالے کے قریب لے جا کر اس طرح پتھر پھینکے جائیں کہ دیوار کے اوپر سے شہر کے اندر گریں۔ اس حکم پر فوری طور پر عمل شروع ہو گیا۔ بعض پتھر دیوار پر اس جگہ بھی لگتے تھے جہاں شہر کے لوگ اور فوجی کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ اس سنگ باری سے کچھ زخمی ہوئے اور باقی وہاں سے اتر گئے۔ ان لوگوں نے اور شہر پر سنگ باری نے شہر کے لوگوں میں بھگدڑ مچا دی اور لوگ دوسری طرف کے دروازوں سے بھاگنے لگے۔ ایک طرف سے سالار زبیر بن عوام مجاہدین کی ایک بڑی جماعت کو ساتھ لے کر دور کے پل سے نالے میں سے گزر گئے۔ دوسری طرف سے سالار عبیدہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہدین کی ایک جماعت ساتھ لی اور وہ اس طرف والے پل سے گزرے۔ انہوں نے اس چال کے لیے موزوں موقع دیکھ لیا تھا۔ دونوں سالار بڑی ہی تیزی سے اس دروازے کی طرف آ گئے جو بعد میں کھلا تھا۔ مجاہدین نے اس طرف تیر اندازی روک دی اور سالار زبیر اپنے مجاہدین کے ساتھ اس دروازے سے اندر چلے گئے۔ سالار عبادہ بن صامت بھی اسی دروازے سے اندر گئے، لیکن ان کے کچھ مجاہدین نے دیکھا کہ صدر دروازے سے بھی اندر جا سکتے ہیں، وہ ادھر سے اندر گئے۔ ان مجاہدین نے بھاگ کے اندر آنے والے دہشت زدہ رومی فوجیوں پر حملہ کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی مجاہدین نے شہر کے دروازے کھلنے شروع کر دیے۔ شہر خاصا وسیع و عریض تھا، فاصلے زیادہ تھے، پھر بھی کچھ وقت بعد 3-4 دروازے کھل چکے تھے۔ عمر بن عاص نے مجاہدین کی ایک اور جماعت کو شہر میں داخل ہونے کے لیے بھیج دیا۔ اندر گئے ہوئے دونوں سالاروں نے اعلان کروانے شروع کر دیے کہ شہری بھاگنے کی کوشش نہ کریں، ان کے جان و مال کی اور گھروں کی حفاظت کی جائے گی۔ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ کوئی شہری اپنے فوجیوں کی مدد نہ کرے ورنہ اسے قتل کر کے اس کے گھر کو آگ لگا دی جائے گی۔ اس لڑائی کا تفصیلی ذکر کرنے والے مورخوں نے لکھا ہے کہ مصر کے قبطی عیسائی پہلے ہی کہتے تھے کہ مسلمان جس طرح فتح پر فتح حاصل کرتے آ رہے ہیں، اس سے یہی نظر آتا ہے کہ یہ سارے مصر پر قبضہ کر لیں گے۔ بہتر یہی ہے کہ مسلمانوں کا ساتھ دیا جائے۔ یہ باتیں کرتے وہ ہرکل اور کیرس کے ظلم و ستم کو ضرور یاد کیا کرتے تھے۔ قریون کے اندر قبطی عیسائیوں نے رومیوں کا ساتھ چھوڑ دیا اور مجاہدین کے ساتھ تعاون شروع کر دیا۔ تاریخ میں ایسا واضح اشارہ بھی ملتا ہے کہ بعض شہریوں نے تلواروں اور برچیوں سے رومی سپاہیوں کو مارنا شروع کر دیا تھا۔ جنرل تھیوڈور اور دوسرے جرنیل کہیں نظر نہیں آ رہے تھے۔ ایک طرف سے آواز آئی کہ ہمارے جرنیل پچھلے دروازے سے بھاگ گئے ہیں۔ یہ ایک آواز کئی آوازیں بن گئیں اور سارے شہر میں خبر پھیل گئی کہ جرنیل اور دوسرے کمانڈر اپنی فوج کو چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ اس خبر کا اثر یہ ہوا کہ ان کے فوجی بھی بھاگنے لگے، لیکن انہیں بھاگنے نہ دیا گیا۔ اب تمام مجاہدین اندر آ چکے تھے۔ انہوں نے رومیوں کو کاٹنا شروع کر دیا۔ آخر قریون پوری طرح مجاہدین اسلام کے قبضے میں آ گیا۔ یہ فتح ایک معجزے سے کم نہ تھی۔ خود مجاہدین اور ان کے سالار بھی حیران تھے کہ انہوں نے یہ فتح کس طرح حاصل کر لی ہے۔ رومیوں پر تو اس کا بہت ہی برا اثر پڑا۔ جرنیل تھیوڈور نے اپنی فوج کے جو حوصلے اور جو جذبہ بڑی مشکل سے زندہ و بیدار کیا تھا وہ پھر دم توڑ گیا۔ اب سکندریہ مجاہدین کی آخری منزل تھی، لیکن بہت ہی دشوار اور خطرناک۔ ناظرین، مدینہ میں خوشیاں منائی جا رہی تھیں اور بزنطیہ میں صف ماتم بچھ گئی تھی۔ قریون کی فتح کی اطلاع مدینہ منورہ اور بزنطیہ تقریباً ایک ہی وقت پہنچی تھی۔
मदीना में अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐलान किया था कि मस्जिद में इकट्ठे हो जाएं। मिस्र के महाज की खबर आई है। लोगों के कान महाजों की खबरों की तरफ लगे ही रहते थे। उस वक्त मिस्र एक ऐसा महाज था जो लोगों की दुआओं का मरकज बना हुआ था। सब जानते थे कि मुजाहिदीन की तादाद बहुत ही थोड़ी है और रोमियों की ताकत कई गुना ज़्यादा है। मदीना के लोगों को यह भी मालूम था कि तमाम बुजुर्ग सहाबा किराम मिस्र पर फौज कशी के खिलाफ थे। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर ने सिपा सलार अमर बिन आस को इजाज़त दे दी थी, लेकिन उनका जहन भी एक ख़ास मकाम पर आकर बट गया था। यह तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास करम था और सिपा सलार अमर बिन आस की गैर मामूली कुव्वत इरादी और अस्करी काबिलियत का करिश्मा था कि मिस्र से पेश कदमी और फतह की खबरें ही आ रही थीं। मिस्र से जब कासिद को इतला लेकर आता था तो ये इतला अगर फतह की होती तो हज़रत उमर लोगों को मस्जिद में इकट्ठा करके कासदों से कहते थे कि वो पैगाम सुने। करियून की फतह का पैगाम भी लोगों को सुनाया गया। फिर कासिद ने ज़बानी बताया कि करियून किस तरह गैर मामूली कारनामे करके फतह किया गया है। या अल्लाह मेरे सारे खदशे गलत साबित कर दे। ये आवाज़ हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की थी। उन्होंने मिस्र पर फौज कशी की सबसे ज़्यादा मुखालफत की थी। वो कहते थे कि अपने पास नफरी बहुत ही थोड़ी है। लेकिन अब हज़रत उस्मान ने एक और इंतहाई मजबूत कले की फतह की खबर सुनी तो दोनों हाथ फैलाकर बुलंद आवाज़ से बोले, या अल्लाह मेरे सारे खदशे गलत साबित कर दे और मेरी ये दुआ भी सुन और कबूल कर ले कि अमर बिन आस सिकंदरिया भी फतह कर ले। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर ने शुक्राने के नफल बाजमात अदा किए और फिर सबसे कहा कि रूह की गहराइयों से मुजाहिदीन की कामयाबी की दुआ करें। मिस्र के दारुल हुकूमत सिकंदरिया से जब करियून की शिकस्त का पैगाम सल्तनत रूम के दारुल हुकूमत बजंतिया पहुंचा तो कॉन्स्टांस तड़प उठा। उसके जवान साल चेहरे का इतना अच्छा रंग फीका पड़ गया। हरकल की बेवा मर्तीना का बेटा हरकलियोनास भी वहां मौजूद था। मर्तीना को पता चला कि मिस्र से कासिद कोई पैगाम लाया है तो वो भी दौड़ी दौड़ी पहुंच गई थी। नाजरीन, पहले बयान हो चुका है कि कॉन्स्टांस और हरकलियोनास मिलकर हुक्मरानी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। मर्तीना अब मलका नहीं थी और न ही हुकूमत के कामों में उसका कोई अमल दखल था। करियून की शिकस्त की इतला पर मर्तीना और उसके बेटे हरकुलियोनास का रद्द अमल ठंडा ठंडा सा था। कॉन्स्टांस का रद्द अमल तो सबको साफ नजर आ गया था। उसने जर्नेलों और मुशीरों को फौरन बुलवा लिया। अब सिर्फ सिकंदरिया रह गया है। कॉन्स्टांस ने जर्नेलों और मुशीरों को पैगाम सुनाकर कहा, आप कहेंगे कि सिकंदरिया तो बड़ा ही महफूज कला है और मुसलमानों की नफरी इतनी थोड़ी है कि वो सिकंदरिया ले ही नहीं सकेंगे। अगर आप ऐसा कहेंगे तो मैं इसे एक खुश फहमी समझूंगा। जिन्होंने बाबलियून और करियून जैसे मजबूत कलाबंद शहर फतह कर लिए हैं वो सिकंदरिया को भी फतह कर सकते हैं। सिकंदरिया से वो बहिरा रूम अबूर करके सीधे बजंतिया पर आएंगे। ऐसा नहीं होगा, एक जर्नल ने कहा। मुसलमान जहाज रानी में सिफर हैं, उन्हें जहाज रानी का जरा सा भी तजर्बा नहीं। शाह कॉन्स्टांस का यह खदशा बजा है। अफवाज के सुप्रीम कमांडर जनरल एक्लिनोस ने कहा, मुसलमान कोई कम अकल लोग नहीं, वो हमारे ही जहाज रानों को इस्तेमाल करेंगे। किप्ती भी उनके साथ ताउन कर रहे हैं, उनमें जहाज रान भी होंगे। वो मुसलमानों को बहिरा रूम पार करा देंगे। हमें अब यह सोचना है कि सिकंदरिया मुसलमानों से किस तरह बचाया जाए। इस पैगाम में साफ लिखा है कि मुसलमानों का रुख सिकंदरिया की तरफ है, मजीद कुमक भेजी जाए। मर्तीना ने कहा। तमाम जर्नेलों और मुशीरों ने मर्तीना की तरफ ऐसी निगाहों से देखा जैसे उन्हें वहां मर्तीना की मौजूदगी पसंद न हो, लेकिन वो चुप रहे। मजीद कुमक नहीं भेजी जा सकती। कॉन्स्टांस ने कहा, हमें बजंतिया का दिफा मजबूत करना है और जो कुमक भेजी जा चुकी है वो कुछ कम नहीं। जनरल एक्लिनोस ने कहा, हमें यह हकीकत कबूल कर लेनी चाहिए कि हमारी फौज लड़ने का जज्बा खो चुकी है और हम मिस्र मुसलमानों के हवाले कर चुके हैं। फिर भी हमें इस सूरत हाल का सामना करना और इसका कोई इलाज सोचना पड़ेगा। मेरा एक मशवरा है। हरकुलियोनास बोला, कॉन्स्टांस सिकंदरिया चला जाए और खुद निगरानी करे। जिस तरह मर्तीना का किसी को बोलना अच्छा नहीं लगा था, इसी तरह हरकुलियोनास के इस मशवरे पर सबके चेहरों पर बेजारी का तासुर आ गया और किसी एक ने भी इस मशवरे के खिलाफ या हक में बात ना की। सब जानते थे कि मर्तीना अपने बेटे हरकुलियोनास को सल्तनत रोम के तख्त पर बिठाने के जतन कर रही है। अपनी इसी ख्वाहिश की तकमील की खातिर उसने हरकल को जहर देकर मारा था और कुस्तनतीन को भी उसने उस हकीम से जहर दिलवाया था जो उसकी बीमारी के दौरान इलाज कर रहा था। वो अब चाहती थी कि कॉन्स्टांस बजंतिया चला जाए और हरकुलियोनास बजंतिया में तख्त नशीन रहे। नाजरीन, पहले बयान हो चुका है कि यह फैसला बड़ों ने मिलकर किया था कि कॉन्स्टांस और हरकुलियोनास मिलकर हुक्मरानी के फराइज सर अंजाम दें। हरकुलियोनास के इस मशवरे के पीछे कॉन्स्टांस मिस्र चला जाए, जो जहनियत कार फरमा थी, उसे सब समझते थे। जनरल एक्लिनोस ने मशवरा दिया कि अभी पैगाम लिखवा कर इसी कासिद के हाथ सिकंदरिया भेज दिया जाए। मिस्र में जो रूमी फौज थी
اس का कमांडर इन चीफ जनरल थियोडोर था। हरकल का बनाया हुआ उसकोफ़ आज़म केरस भी यह जिम्मेदारी लेकर सिकंदरिया गया था कि वो मिस्र की जंग की निगरानी करेगा और कुमे की तकसीम खुद करता रहेगा। आखिर यह तय पाया कि जनरल थियोडोर और केरस के नाम मुश्तरका पैगाम लिखा जाए। पैगाम उसी वक्त लिखवाया जाने लगा। मुख्तलिफ मर्रुखों ने इस पैगाम के मुख्तलिफ हिस्से लिखे हैं और बाकी पैगाम का लब लबाब तारीख के हवाले किया है। तारीख में इस पैगाम के जो अल्फाज आज तक महफूज हैं वो कुछ इस तरह हैं। शहनशाह रूम जनरल थियोडोर और उसकोफ़ आज़म केरस और दीगर तमाम जर्नैलों से मुखातब हैं, क्या तुम सब मर गए हो या जिंदा लाशें बन गए हो? साफ नजर आ रहा है कि जिस तरह तुमने बाबलियून और करियून जैसे कले मुसलमानों को दे दिए हैं और पसपा हो गए हो, इसी तरह सिकंदरिया भी दे दोगे। क्या तुम इतनी सी बात नहीं समझ सकते कि सिकंदरिया गया तो पूरा मिस्र हाथ से निकल जाएगा और फिर मुसलमान सीधे बजंतिया पर आएंगे। सिकंदरिया मिस्र का दिल है, इसमें भी मुसलमानों का खंजर उतर गया तो नतीजा साफ जाहिर है। करियून से सिकंदरिया तक के डेल्टा के वसी इलाके में अपनी फौज जगह जगह मौजूद है और उसकी तादाद 30,000 से ज्यादा है। अगर तुम लोग जानू की बाजी लगाकर सिकंदरिया का दिफा करो तो इन 10-12 हजार अरबी मुसलमानों को डेल्टा की दलदल में गुम कर सकते हो। यह जहन में रख लो कि अब मजीद कुमक नहीं मिलेगी। ये इसलिए कि तुम लोगों पर एतबार नहीं। तुम सिकंदरिया भी दे बैठे तो बजंतिया के दिफा के लिए फौज की जरूरत होगी। मुसलमान यहाँ आ सकते हैं। अगर सिकंदरिया हाथ से जाता नजर आया तो बंदरगाह में और साहिल पर जहाँ कहीं भी अपने बहरी जहाज, बड़ी कश्तियाँ और छोटी कश्तियाँ भी मौजूद हैं, सबको आग लगा देना ताकि मुसलमानों के काम न आए। ये भी सुन लो कि सिकंदरिया से भाग कर यहाँ ना आना। यहाँ कोई तुम्हारी सूरत देखना गवारा नहीं करेगा, समंदर में डूब मरना। उसकोफ़ आज़म केरस को वाज़े हो कि आप मजहबी पेशवा हैं। आप बुलंद बांग दावे करके यहाँ से रवाना हुए थे। आपके लिए और फौज के लिए बेहतर यह है कि आप सही सैयत राइज करें, बिन्यामीन को साथ लें और किप्तियों को फौज में शामिल होने की तरगीब दें। उन्हें बताएं कि शाह हरकल ने सैयद को फिरकों में बंटने से बचाने के लिए अपनी सैयत राइज की थी। उनका अपना जाती कोई मकसद नहीं था। फौज को मजहब से डराएं और मुसलमानों की गुलामी से भी डराएं। 10-12 हजार मुसलमानों को शिकस्त देना कोई मुश्किल काम नहीं। ये भी जहन में रखें कि मुसलमान मुसलसल पेश कदमी कर रहे हैं और लड़ाइयाँ भी लड़ रहे हैं और वो बुरी तरह थक चुके होंगे। उनकी इस कमजोरी से फ़ायदा उठाएं। यह पैगाम उसी वक्त उसी कासद को देकर रवाना कर दिया गया जो मिस्र से करियून की शिकस्त का पैगाम लाया था। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, आमीन।